बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वसीम शहजाद एडवोकेट डिफेंस लॉयर एसोसिएशन पाकिस्तान के प्लेटफार्म से मुखातिब हूँ। आज मैं एक बहुत ही अहम मसला लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो हर नौजवान वकला के साथ साथ दीगर वकला का भी है, और वो है प्लीडिंग और कन्विंसिंग कि कैसे दावा जात, दरख्वास्त हाय और दीगर तहरीर जो है ना वो लिखी जाती है, कैसे इकरारनामा जात, किरायानामा और दीगर जो दस्तावेज़ात हैं वो तहरीर की जाती हैं। ये एक बहुत बड़ा मसला है नौजवान वकला के लिए और इसके साथ साथ दीगर वकला को भी, कि कैसे ये तहरीर किया जाता है। एक दावा या दरख्वास्त वो हमारे मुकदमात में एक मज़बूत बुनियाद की हैसियत रखती है। अगर हमारा मज़मून ही मज़बूत नहीं होगा, हमारा दावा ही मज़बूत नहीं होगा, तो हम मुकदमात कैसे जीत सकते हैं। जो प्लीडिंग और कन्विंसिंग है ये एक फ़न है जिसको हम ना तो सीखते हैं और ना ही सीखने की कोशिश करते हैं। सिर्फ़ एक कंपोजिंग सेंटर पर इन्हिसार करते हैं जहाँ पर एक कंपोज़र जो महज मैट्रिक पास भी नहीं होता उस पर इन्हिसार करते हैं। हमारे पास कोई केस आता है, चाहे कोई नौजवान वकला है, दीगर भी मैंने वकला को देखा है, वो जाते हैं वहाँ पे जाके उसको हालात व वाक़यात बताते हैं। अब वो क्या करता है, उसके पास एक स्पेसिमन है, वो उसी में रद्दोबदल करता है, उसी में रद्दोबदल करके वो हमें दावा या दरख्वास्त टाइप करके हमारे हाथ में थमा देता है और हम जाके उसको दायर कर देते हैं और उसी की बेस के ऊपर हम मुकदमात लड़ते हैं। और बाद में क्या होता है, उसका रिज़ल्ट क्या होता है, वो एक वकील को भुगतने के साथ साथ क्लाइंट को भी भुगतना पड़ता है। इसी तरह अगर हम एक मज़मून लिखना सीख जाएं, उसको तहरीर करना सीख जाएं और ख़ुद से ये सारा कुछ करें, तो मैं समझता हूँ कि मुकदमात को जीतना और वो उसको अपने हक़ के अंदर फ़ैसला लेना कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं होगा। क्या अपने हाथ से एक चीज़ लिखी हुई, क्या दूसरे की लिखी हुई, जिसको अभी कानून के मुतल्लिक़ कोई जानकारी नहीं है, वो क्या लिखेगा। वो एक स्पेसिमन ही है, वो आपके हाथ में आता है, आप उसी को दायर करते हो, उसी के ऊपर बेस करते हुए, उसी को बुनियाद बनाते हुए सारे काम करते हो, जिसके बाद आपको मायूसी का सामना करना पड़ता है। तो आज मैं इसी पे बात करूँगा कि कैसे एक मज़मून लिखा जाता है। दावा जात, दरख्वास्त है, ये इसका तरीक़ाकार एक जो अक्स चलता है या जिस तरह एक स्पेसिमन है वो एक तरतीब होती है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। हम करेंगे मज़मून कैसे लिखा जाता है, इस पे आज बात करेंगे। तो आते हैं अपनी बात की तरफ कि मज़मून कैसे लिखा जाए। मज़मून लिखने के लिए सबसे पहले हमारे पास अल्फाज का मजमुआ होना चाहिए, वोकैबुलरी होनी चाहिए हमारे पास। उसके बाद हमारे दिमाग के अंदर जो हम लिखने जा रहे हैं, जिस मौजू के ऊपर लिखने जा रहे हैं, उसके मुतल्लिक़ उसके हालात व वाक़यात हमारे दिमाग के अंदर होने चाहिए। अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि जो हमारे नौजवान वकला या जो सुन रहे हैं वो कहेंगे कि हमारे पास अल्फाज का मजमुआ कहाँ से आए। तो अल्फाज का मजमुआ हासिल करने के लिए हमें मुतालिया की आदत डालना होगी। उसके अंदर आप अखबारात के कालम हैं वो पढ़ें, दीगर कुतब जिसको आप पसंद करते हैं या जो आप लाइक करते हैं जिस तरह की, वो कुतब का मुतालिया करें, मुतालिया की आदत डालें। जब आप मुतालिया की आदत डालना बना लेंगे अपना, तो देखिए आपके दिमाग के अंदर एक डिक्शनरी तैयार होना शुरू हो जाएगी। आपके दिमाग के अंदर वोकैबुलरी जो है ना वो इकट्ठी होना शुरू हो जाएगी, अल्फाज का मजमुआ आ जाएगा। और दूसरा, उसके बाद आप कोई भी अनवान लेंगे, कोई भी टॉपिक लेंगे, तो आप लिखना स्टार्ट करेंगे तो देखिएगा किस तरह मजमून एक मजबूत मजमून बनेगा।
اب بات آ جاتی ہے کہ آپ کے پاس الفاظ کا مجموعہ بھی آ گیا، ووکیبلری بھی بن گئی، اب حالات و واقعات جس پہ آپ مضمون لکھنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کے پاس آپ کے دماغ میں موجود ہے۔ اب مضمون کو ترتیب کیسے دیا جائے؟ مضمون کو ترتیب دینے کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے 3 درجے یا 3 حصے ہوتے ہیں۔ ان 3 حصوں میں آپ نے اس سٹوری کو ڈیوائیڈ کرنا ہے، اور جو سب سے پہلا حصہ ہے اس کو ابتدائیہ یا افتتاحیہ بولتے ہیں۔ اس کا جو دوسرا حصہ ہے اس کو نفس مضمون کہتے ہیں۔ اس کا جو تیسرا حصہ ہے وہ ہے اختتامیہ، جہاں پہ آپ نے آ کے مضمون کو ختم کر دینا ہے۔ یہ ایک 3 حصے ہیں جس 3 حصوں میں آپ نے اپنی مضمون کو، سٹوری کو آپ نے لکھنا ہوتا ہے۔ اور اب اس 3 حصوں کے اندر آپ نے کس طرح لکھنا ہوتا ہے؟ جو سب سے پہلا حصہ ہے آپ کا افتتاحیہ یا ابتدائیہ، اس کے اندر کوئی بھی چیز ہے اس کا آپ نے تعارف بیان کرنا ہوتا ہے، اس کی ڈسکرپشن لکھنی ہوتی ہے کہ وہ کیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک گھر ہے، آپ اس گھر کے اوپر ہی ایک مضمون لکھنا چاہتے ہیں یا ایک درخواست لکھنا چاہتے ہیں یا اقرارنامہ لکھنا چاہتے ہیں، تو آپ سب سے پہلے اس جو گھر ہے اس کا حدود ضربہ بتائیں گے، اس کا کھیوڑ کتونی قلعہ انتقال نمبر بتائیں گے، اس کے بعد اس کا جو بھی کتنے پورشن ہے وہ بتائیں گے، کتنے کمرے ہیں، کنیکشن کتنے ہیں، یہ ساری ہسٹری جو ہے نا آپ پہلے پورشن میں وہ بتائیں گے۔ اب جو دوسرا حصہ ہے وہ جیسے کوئی وہ بیچ رہا ہے دوسرے فرد کو، تو اس کے اندر اس کا لین دین بتائیں گے کہ اس نے کتنے میں طے کیا، کتنے میں اس نے خریدا دوسرے فریق نے، اور کتنی جو اماؤنٹ ہے اس نے اس کو دی، اور اس کے بعد کتنا ٹائم مقرر ہوا کہ وہ بعد میں اتنے پیسے دے کر رجسٹری اپنے حق میں کروا لے گا۔ اب جو اس کا تیسرا پورشن ہے وہ اختتام، یہاں پہ آپ نے اختتام کرنا اس کا۔ اختتام کے اندر آپ کیا لکھیں گے؟ اختتام کے اندر آپ لکھیں گے نیچے آ کے کہ یہ جو اقرار نامہ ہے یہ ہم نے لکھ دیا ہے، گواہان کی موجودگی میں لکھ دیا ہے، دونوں فریقین نے اپنے اپنے دستخط انگوٹھا جا جو ثبت کر دیے ہیں۔ اس کے بعد نیچے تاریخ آ جائے گی، اس کے تیسرے نیچے آ جائے گا گواہان کے دستخط اور فریقین کے دستخط۔ یہ 3 حصے ہیں، اسی طرح آپ نے ڈیوائیڈ کرنا ہے اس مضمون کو۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی جو ویڈیو ہے اس میں میں مزید ڈیٹیل سے دوسری بھی درخواست یا دعویٰ جات ہیں اس طرح آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کس طرح ان کے 3 حصے ہوتے ہیں اور کس طرح ہم ان کو اس کے اندر لکھ سکتے ہیں 3 حصوں کے اندر۔ اور اسی طرح انشاءاللہ یہ آگے چلتا رہے گا سلسلہ ہماری ویڈیو کا۔ آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے، بہت شکریہ، مہربانی، اللہ حافظ۔